हुजूर इस बात को पसंद करते थे कि मेरी उम्मत मेरे ऊपर दरूद पड़े और रब उन पर रहमत नाज़िल करे। क्या पसंद थी हुजूर की कि मेरी उम्मत मुझ पे दरूद पड़े और मेरा रब रहमतों का नज़ूल करे। सही मुस्लिम में रिवायत है, जो मेरे ऊपर एक मर्तबा दरूद पड़ता है अल्लाह उस पे 10 रहमतें नाज़िल करता है। अल्लाह अकबर। और अगर दरूद के साथ सलाम भी हो तो मुझे एक शेर इतना अच्छा लगता है तो सादा सा, पता नहीं उसका वजन भी ठीक है नहीं, किसी सादे से बंदे ने कहा है, लेकिन मुझे बड़ा पसंद आया। बाज रूह खींच लेते हैं ना। किसी ने क्या खूब कहा कि दरूद पढ़ने से सवाब मिलता है, सलाम पढ़ने से जवाब मिलता है। कितना सादा और कितना खूबसूरत। दरूद पढ़ने से सवाब मिलता है, सलाम पढ़ने से जवाब मिलता है। और अगर हुजूर की तरफ से वालेकुमुस्सलाम के लफ्ज आ गए तो और क्या चाहिए। इसलिए कसरत से हुजूर को सलाम करो। यार आप गली से बाजार से गुजरते हो तो कोई लड़का, कोई बुजुर्ग, कोई शख्स आपको रोज सलाम करे तो एक दिन आप पूछते हैं ना, ये कौन है, रोज ही सलाम करता है, ये किसका बेटा है, ये रोज सलाम करता है। फिर किस दिन आप रोक के पूछेंगे, पुत्र किसके पुत्र हो, इतने अच्छे हो कि रोज सलाम करते हो। तो एक दिन हुजूर भी पूछेंगे ना, ये किसका पुत्र है, ये किसका बेटा है, ये रोज मुझे सलाम करता है। तो फिर हुजूर से तारुफ हो जाएगा। इसलिए हुजूर को सलाम किया करो। हजरत अबू दरदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं, मैं हुजूर की बारगाह में जब आका ने फरमाया ना कि जुमे के दिन कसरत के साथ मेरे पे दरूद पढ़ा करो, तो मैंने अर्ज की हुजूर जब आप विसाल कर जाएंगे तब भी ये अमल जारी रखें। तो हुजूर ने फरमाया अल्लाह ने मिट्टी पे हराम कर दिया नबियों के जिस्मों को खाए। फनबीयुल्लाह हय्युन युरज़क, नबी कब्रों में जिंदा होते हैं और उन्हें रिज्क भी दिया जाता है। इसलिए जुमे के दिन कसरत के साथ मेरे ऊपर दरूद पढ़ो, मेरे ऊपर सलाम पढ़ो। अल्लाह अकबर। तो हुजूर फरमाते हैं मुझे ये बात पसंद आती है कि कोई मेरे पे दरूद पढ़े और फिर रब उस पे रहमत नाज़िल करे। अल्लाह अकबर। हजरत उबई बिन काब कहते हैं, मैंने हुजूर से कहा हुजूर मैं चौथा हिस्सा आप पे दरूद पढ़ूंगा और बाकी जो 3 हिस्से हैं दीगर वजीफे कर लिया करूंगा। तो आका करीम ने फरमाया मा शेता व इन ज़िदता फहुव खैर, जैसे तुम्हारी मर्जी, लेकिन अगर दरूद को बढ़ा दो तो होगा अच्छा। तो मैंने कहा हुजूर मैं आधा वक्त दरूद पढ़ूंगा, आधा दीगर वजीफे करूंगा। फरमाया मा शेता, जो तुम्हारी मर्जी, लेकिन दरूद की मिकदार बढ़ जाए तो अच्छा होगा। मैंने कहा हुजूर मैं 2 हिस्से दरूद पढ़ूंगा, 1 हिस्सा बाकी वजीफे करूंगा। फरमाया बहुत अच्छा, लेकिन दरूद की मिकदार बढ़ जाए तो फिर और अच्छा होगा। अर्ज की हुजूर मैं पढ़ूंगा ही दरूद, मैं सारा वक्त ही दरूद पढ़ूंगा। तो सुनो मेरे हुजूर ने क्या कहा, ये तिरमिज़ी की रिवायत है। हुजूर ने फरमाया फिर तेरे सारे दुख मिट जाएंगे, सारे गुनाह माफ कर दिए जाएंगे। तो इसलिए कसरत के साथ हुजूर पे दरूद पढ़े तो इससे हुजूर भी खुश होते हैं कि मेरे उम्मती पे रब की रहमतों का नज़ूल हो रहा है। तो कसरत के साथ हुजूर अलैहिस्सलाम पर दरूद पढ़ने की तलकीन फरमाई गई। हजरत उबई बिन काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि आका करीम ने तरगीब दी दुरूशी पढ़ने की, बाकी उमूर और इबादत ज़िक्र फ़िक्र। तो मैंने अर्ज़ की, इरशाद फरमाए कि मैं आप पर किस मिकदार में दरूद पढ़ूँ, कितना वक्त, कितना दरूद पढ़ो। तो आका करीम ने फरमाया माशेता, जितना तुम चाहो। फरमाते हैं मैंने कहा मैं चौथा हिस्सा दरूद पढ़ूंगा, बाकी 3 हिस्से दीगर इबादत और दीगर वज़ाइफ अज़कार बजा लाऊंगा। फरमाया जिस तरह तुम चाहो, जो तुम्हारी मर्जी, लेकिन अगर दरूद की मिकदार को बढ़ा दो तो तुम्हारे लिए बेहतर होगा। तो मैंने कहा अन्निस्फ़ा, मैं आधा वक्त दरूद पढ़ा करूंगा और बाकी चीज़ें बाकी आधे वक्त में करूंगा। फरमाया जिस तरह तुम चाहो, लेकिन अगर दरूद की मिकदार को बढ़ा दो तो तुम्हारे लिए बेहतर होगा। मैंने कहा कि हुजूर मैं 2 हिस्से दरूद पढ़ूंगा और 1 हिस्सा बाकी वज़ाइफ औरात बजा लाऊंगा। फरमाया जैसे तुम्हारा दिल चाहे, लेकिन अगर तुम दरूद की मिकदार को बढ़ा दो तो तुम्हारे लिए बेहतर होगा। फरमाते हैं मैंने कहा हुजूर मैं पढ़ूंगा ही दरूद, सारा वक्त मैं आप पे दरूद ही पढ़ता रहूंगा। इस अजीम शान नबी पर दरूद व सलाम पेश करते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालो, सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा।
تم بھی شروع ہو جاؤ اس محبوب نبی پر سلام بھی بھیجو، صلات بھی بھیجو۔ کسی امت کو حکم نہیں دیا کہ اپنے نبی پہ درود بھیجو۔ موسیٰ علیہ السلام بڑے نبی ہیں، ابراہیم علیہ السلام بڑے نبی ہیں، نوح علیہ السلام بڑے نبی ہیں، عیسیٰ علیہ السلام، یہ 4 بڑے نبی ہیں۔ ان کی امتوں کو نہیں کہا اپنے نبی پہ درود پڑھو، ہمیں کہا کہ میں رب ہو کر درود پڑھتا ہوں، میرے فرشتے پڑھتے ہیں، تم بھی پڑھو۔ ایک یصلون کا ایک خوبصورت مطلب آپ کو بتاؤں، یصلون کا جو ڈائی ہے، یفعلون، یفعل، یفعل، یہ ڈائی ہے، اس میں لفظ ڈھلتا ہے۔ جو لفظ یفعل، یفعل کی ڈائی میں ڈھلتا ہے اس میں تکرار کا مطلب پایا جاتا ہے، بار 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 بار، یہ اس میں مطلب پایا جاتا ہے۔ صلی فعل، یصلی یفعل، یصلون یفعلون۔ میرا اللہ کہہ رہا ہے کہ میں اور میرے فرشتے اس عظیم الشان نبی پر درود پڑھتے ہیں اور پڑھتے رہتے ہیں اور پڑھتے رہیں گے۔ صرف پڑھتے ہیں نہیں ہے، اس لیے میں نے کہا یہ ڈائی ہے، فعل یفعل، اس میں جو لفظ آئے گا اس میں تکرار کا معنی آئے گا۔ لہٰذا اے ایمان والو صلو فعلو، وہی لفظ پھر آیا کہ تم بھی بار بار اپنے نبی پر درود پڑھتے رہو، پڑھتے رہو۔ ایک دور آئے گا ہم ایمان والے مر جائیں گے اور صرف دنیا کافروں سے بھر جائے گی، پھر اللہ اور اللہ کے فرشتے یصلون کے لفظ کا تقاضا ہے، وہ پڑھ رہے ہوں گے، پڑھ رہے ہوں گے، پڑھ رہے ہوں گے۔ پھر ایک دور آئے گا کہ اللہ قیامت کا دھماکہ قائم کرے گا تو انسان بھی مر جائیں گے، کافر اور فرشتے جبریل میکائیل سب مر جائیں گے، صرف اللہ رہ جائے گا۔ اللہ اللہ، میرے رب کی قسم، لفظ یصلون کے اندر یہ مطلب شامل ہے کہ پھر اللہ اکیلا اپنے نبی پہ درود پڑھتا رہے، پڑھتا رہے، پڑھتا رہے۔ آپ وہ جنت بنا سکتے ہیں جو کوئی بھی نہیں بنا سکتا۔ میں نے شروع میں جو بات شروع کی تھی کہ ایک وی آئی پی جنت فردوس، اس میں ایک وی آئی پی جنت ہے، وی آئی پی میں وی آئی پی جنت ہے۔ اس وی آئی پی جنت کی بتانے لگا تھا کہ اللہ کیسے دیدار کرائے گا، کیسے کلام سنائے گا۔ جب اللہ کے نبی اپنا کلام سنا چکیں گے پھر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اس سے اچھا سنو، کہیں گے یا اللہ کیا؟ کہ تمہارا رب رضوان پردے ہٹاؤ، ایسے پردے ہٹیں اور اللہ سامنے آئیں گے۔ اب اللہ قرآن پڑھیں گے، اپنا قرآن پڑھیں گے۔ اچھا، پہلے جو آواز چل رہی تھی جنت کی لڑکیاں، داؤد علیہ السلام، محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، تو ساتھ جنت کا ساز چل رہا تھا، ساز۔ لیکن جب اللہ اپنا کلام سنائیں گے اس کو ساز کی ضرورت نہیں، ساز سہارا دیتا ہے، سہارا، ضرورت نہیں، لہذا سارے ساز آواز خاموش۔ پہلے آپ صرف کانوں کے سسٹم سے سن رہے تھے اور آپ مست ہو رہے تھے، آپ جنت بھول رہے تھے، اللہ کے نبی کی سن کر اپنا آپ بھول رہے تھے۔ لیکن جب اللہ سامنے آئے گا اور اپنا کلام سنائے گا تو آپ کے جسم میں جتنے سیل ہیں ہر سیل کا کان والا سسٹم اللہ آن کر دے گا اور 10 کھرب سیلز سے آپ اللہ کی آواز اپنے روح میں اترتا محسوس فرمائیں گے۔